everyone, hope you all good। और आज इस व्लॉग में मैं ऐसे प्रेशर के बारे में बात कर रही हूँ जिससे हम सब गुजरे हैं अपनी स्टूडेंट लाइफ में, अपने बचपन में, और कहीं ना कहीं शायद अभी भी कुछ ऐसी चीज़ों को फेस कर रहे हैं। और वो प्रेशर जो है वो पेरेंटिंग प्रेशर भी होता है, सोसाइटी का प्रेशर भी होता है जो कि स्टूडेंट्स फेस करते हैं कि फलां बंदे ने इतने नंबर लिए हैं, अब तुमने इससे ज़्यादा नंबर लाने हैं। ये कंपटीशन जो है, ये रेस है, हमें मुसलसल फील होता है कि हम इसमें हैं, और शायद हमारे पेरेंट्स ही हमें इस बात को रियलाइज़ करवाते हैं। और जो स्टूडेंट्स हैं, जो बच्चे हैं, वो मुसलसल इस प्रेशर को फील कर रहे हैं। ये क्या प्रेशर है, इससे क्या नुकसान होता है, और अगर हम देखें तो इसको किस तरह से ओवरकम किया जाए, इस चीज़ के बारे में आज मैं अपने व्लॉग में बताऊँगी। लेकिन उससे पहले आपने सब्सक्राइब करना है, फिर मैं आगे कंटिन्यू करती हूँ। नॉर्मली हमारे साथ क्या होता है कि ये लाइन, ये डायलॉग हमें हमेशा सुनने को मिलता है कि तुम्हारी खाला या फूफो के बच्चों ने इतने नंबर ले लिए हैं, अब तुम्हें से ज़्यादा नंबर लेके आने हैं। हमारे लिए एक लाइन फिक्स कर दी जाती है, एक नंबर सिस्टम बना दिया जाता है, एक परसेंटेज बना दी जाती है कि 90 से ऊपर % ही आने चाहिए, उससे अगर कम आए तो आप जी एग्जिस्ट ही नहीं कर सकते हो। छोटी सी एज में, बचपन से हमारे कंधों पे हमें ऐसा बोझ फील होता है कभी ना कभी कि हमें समझ नहीं आती। वो प्रेशर जो है वो अगर बढ़ता जाए तो वो बहुत ही ख़तरनाक हो सकता है। ये ख़तरनाक मैं इस वजह से कह रही हूँ कि बहुत से बच्चे, बहुत से स्टूडेंट्स इस प्रेशर की वजह से अपनी जान दे देते हैं। जी हाँ, बिल्कुल। सुसाइड रेट की बात की जाए तो स्टूडेंट्स में सबसे ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि वो अगली क्लास में प्रमोट नहीं हुए। जो एक्सपेक्टेशंस लगाई गई थी उन्होंने, उनके पेरेंट्स ने, कि 90% मार्क्स लेने हैं, वो शायद उसको कम्पीट नहीं कर सकें। तो इस वजह से उन्हें लगा कि वो यूजलेस हैं, और इस पॉइंट तक ये बात आ गई कि उन्होंने अपनी जान ही ली दी। तो अगर हम बात करें पाकिस्तान में कोयटा से ताल्लुक़ रखने वाले यूसुफ, जो कि MBBS 3rd ईयर के स्टूडेंट थे, लेकिन 4th ईयर में क्वालिफाई ना करने की वजह से, पास आउट ना करने की वजह से इस स्टूडेंट ने अपनी जान दे दी। क्यों? क्योंकि प्रेशर जो था मुसलसल वो डेवलप हो गया था। एक सोसाइटी का प्रेशर, फेलियर का प्रेशर कि अगर मैं हार जाऊंगा तो क्या होगा, दुनिया ख़त्म हो जाएगी। इस लेवल तक प्रेशर था उस पर कि उसने अपनी जान दे दी। ये क्यों था? क्या पेरेंट्स की वजह से? कौन जिम्मेदार था? क्या पेरेंट्स ने इतना फोर्स किया था, या सोसाइटी ने फोर्स किया था, या बर्डन था कि व्हाट नेक्स्ट, अब करियर क्या होगा, अगर ये नहीं तो कुछ भी नहीं। इसके अलावा अगर बात की जाए, गुलाम मोहम्मद जो कि एक और मेडिकल स्टूडेंट थे, उसने भी सुसाइड कर ली सिर्फ इस वजह से कि वो पास आउट नहीं हो सका। इसके अलावा 15 साल का एक बच्चा जो कि नेक्स्ट क्लास में प्रमोट नहीं हो सका, इस वजह से, इस फेलियर की वजह से उसने भी अपनी जान दी। यहाँ पे एक चीज़ बहुत क्लियर है कि हम इतना प्रेशर दे देते हैं उस स्टूडेंट को कि वो उसे हैंडल नहीं होता है, वो उसकी मेंटल इलनेस क्रिएट कर देता है जो कि लीड करती है सुसाइड को। ऐसे बहुत से केसेस आए हैं, बहुत से स्टूडेंट्स हैं, बहुत से बच्चे हैं जो ये कहते हुए नजर आते हैं कि हमें टॉन्ट किया जाता है, डिस्करेज किया जाता है, हमें ये कहा जाता है कि दूसरे लोग ज़्यादा बेहतर हैं, कंपैरिजन किया जाता है। ये सारी चीज़ें उनको फेस करनी पड़ती हैं। दूसरे बच्चों से कंपेयर किया जाता है, इवन कि अपने बहन भाइयों से कंपेयर किया जाता है कि वो तो बन जाएंगे, तुम्हारा क्या होगा, तुम अपनी लाइफ में कहीं पहुंच नहीं सकोगे, तुमने नंबर नहीं लिए हैं, कहीं नहीं पहुंच सकोगे। अगर उसके स्किल्स भी कुछ होते हैं तो उसको इग्नोर किया जाता है, बस इस बेस पे कि उसके अच्छे नंबर आए हैं या नहीं आए हैं। इन सारी चीज़ों की वजह से एक ऐसा डिप्रेशन क्रिएट हो जाता है उसके इर्द गिर्द, जो कि माँ बाप भी ना देख सकें, सोसाइटी भी नहीं देख सकती, वो अंदर ही अंदर घुट जाते हैं। तो इस चीज़ को कैसे ख़त्म किया जाए, इस प्रेशर को कैसे ख़त्म किया जाए, मेरी रिक्वेस्ट है उन सारे माँ बाप से जो इस चीज़ को सुन रहे हैं और जो मुझे सुन सकते हैं, कि अपने बच्चों को समझें। और वो बच्चे भी जो कि इस प्रेशर को फेस कर रहे हैं, ये बिलीव मी एंड नहीं है। अगर आपने फेलियर फेस किया है तो ये एंड नहीं है, ज़िंदगी इससे बहुत बड़ी है। शायद आपको नहीं पता, कुछ मोमेंट के लिए लगता है कि शायद ज़िंदगी ख़त्म है, लेकिन नहीं, ज़िंदगी यहाँ पे ख़त्म नहीं हो जाती। तो प्लीज़ इस पॉइंट पे खुद को मत लेके जाए, इतना प्रेशर खुद के गिर्द क्रिएट ना करें। किस तरह से इस प्रेशर को ओवरकम किया जा सकता है, माँ बाप का रोल क्या है, क्या करना चाहिए, वो कुछ टिप्स हैं मैं आपसे शेयर करती हूँ, बच्चों से भी शेयर करती हूँ। लेकिन माँ बाप के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो प्रेशर को किस तरह से कम करें। जब मैं स्टूडेंट थी और जब मैं बड़ी हो रही थी तो मैंने भी ये चीज़ फेस की, और मुझे भी शायद ये लगता था कि परसेंटेज ही सब कुछ है, नंबर ही सब कुछ है। लेकिन बिलीव मी, नंबर सब कुछ नहीं होते हैं। ये बात
میں اسٹوڈنٹ سے بھی کرنا چاہوں گی یہ بات، میں ان کے ماں باپ سے بھی کرنا چاہوں گی جو کہ انہوں نے ایک گول سیٹ کیا ہوتا ہے پرسنٹیج لانا کہ اتنے نمبر لے کے آنے ہیں. یہ ایسا پریشر کریٹ کرتے ہیں نا بچوں کا کہ ان کو اگر ان کے 90 سے 89% بھی نمبر آ جاتے ہیں تو ان کو وہ بھی سیٹسفیکشن نہیں مل رہی ہوتی. وہ 1% کی وجہ سے بھی ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں. تو ان کو یہ سکھانا چاہیے کہ میٹر یہ کرتا ہے کہ تم کیسے کامیاب ہوتے ہو لائف میں، یہ میٹر نہیں کرتا کہ نمبر کتنا ہے، کتنے نمبر آ رہے ہیں. ہمیشہ آؤٹ آف دا باکس سوچیں. اگر آپ ان کو ایک فگر میں بند کر دیں گے، جکڑ لیں گے، تو وہ تو اپنے ٹیلنٹ کو ہی نکھار سکتے، جو ان کے اندر اسکلز ہیں ان کو نہیں نکھار سکتے ہیں. وہ اسی بریکٹ میں اپنے آپ میں رہیں گے، پوری زندگی اسی بریکٹ میں گزاریں گے کہ شاید ایک باؤنڈری ہے. ان کو باؤنڈری سے باہر نکل کے سوچنا سکھائیں، خود بھی اس باؤنڈری سے باہر نکل کے سوچیں. اب بہت سے ایسے بڑے بڑے بزنس مین ہیں، بہت سے کامیاب لوگ ہیں، بہت سے سی ای اوز ہیں جو کہ بس نارمل نمبر لے کے پاس آؤٹ ہوئے ہیں لیکن وہ کامیاب ہیں. میٹر یہ کرتا ہے کہ آپ اسمارٹلی کیسے پلے کرتے ہو، میٹر یہ نہیں کرتا کہ آپ نے کتنے نمبر لیے. اس کے بعد ماں باپ کو جو چیز ہے وہ چاہیے اپنے اولاد پہ کرنی، وہ یہ ہے کہ ان پہ ٹرسٹ کریں اور ان کو اپریشیٹ کریں. یہاں بھی میں نے دیکھا ہے کہ زندگیوں میں اپریسیشن کی بہت کمی ہے. بہت سے ریلیشن شپس میں ایون کہ ماں باپ اپنے بچوں کو اپریشیٹ نہیں کرتے ہیں. کوئی اچھا کام کرتا ہے اس کو اپریشیٹ کرنا سیکھیں. بہت اچھی مووی جو کہ ایک میں نے دیکھی تھی تارے زمین پہ، اس میں یہ تھا کہ وہ سوچتا اسمارٹ تھا، سوچتا ڈفرینٹ تھا، لیکن اس کو صرف ایک مارکس کے بریکٹ میں لے کر ہی جج کیا جاتا تھا. لیکن جب آپ اس کے اسکلز پہ کہ اس کی پینٹنگ اچھی ہے اپریشیٹ کریں، اس کا وہ گانا اچھا اس کو آتا ہے اس پہ اپریشیٹ کریں، اس میں ڈفرینٹ اسکلز ہے اس میں اپریشیٹ کریں. صرف نمبر کے بیس پہ اپنی اولاد کو جج کرنا چھوڑ دیں. اس کے بعد بہت ضروری ہے کہ اپنے اولاد کو وہ فالو کرنے دیں جو اس کا پیشن ہے، جہاں اس کا انٹرسٹ ہے. نارملی کیا ہوتا ہے، یہاں پہ کہا جاتا ہے ڈاکٹر انجینئر بن جاؤ، بہت اسکوپ ہے، لیکن کیا پتا اس کا ٹیلنٹ ہی کہیں اور ہے، اس کے اسکلز ہی کہیں اور ہے، اس کے سوچ ہی کہیں اور ہے. آپ اس کو ایک ایسی چیز سوچنے کا کہہ رہے ہیں جس میں اس کا ٹیلنٹ ہی نہیں ہے، تو وہ کس طرح سے وہاں پہ اپنی ایکسلنس دکھائے گا جبکہ وہ چاہتا کچھ اور ہے، اس کا انٹرسٹ کچھ اور ہے. بہت ایک خوبصورت بات ہمیشہ سے میں نے سنی ہے کہ جب آپ اپنے پیشن کو اپنا پروفیشن بنا لیتے ہیں نا تو پھر وہ آپ کو کام نہیں لگتا اور پھر آپ اس میں کامیاب بھی ہوتے ہو. تو مسئلہ ہی یہ ہے، لوگ کہتے ہیں کہ 3 سال ہو گیا میٹرک پاس نہیں کر رہا ہے، نکل نہیں رہا ہے. کیونکہ آپ نے شاید اس کو میڈیکل فیلڈ میں ڈال دیا ہے، وہ جانا آرٹس میں چاہ رہا تھا. تو یہ ریزن ہے، یہ سمجھیں، انٹرسٹ کو فالو کروائیں، اس کے پیشن کو فالو کریں، اس کا ساتھ دیں. اور ایٹ دی اینڈ بہت خوبصورت بات کہ بی آر فرینڈ. ٹھیک ہے ماں باپ ہیں لیکن آپ نے اپنے بچے کے ساتھ دوستی قائم کرنی ہے. اس کو یہ نہ لگے کہ وہ اوپن اپ ہو کے آپ سے کوئی بات ہی نہیں کر پا رہا، وہ اتنا پریشر فیل نہ کرے. اسے لگے کہ جیسے کہ پتہ نہیں اس پہ برڈن ہے، اس نے بس بات ماننی ہے اور پریشر ہے اور اگر وہ کچھ کہنا چاہے گا تو وہ نہیں کہہ پائے گا. یہ جب آپ اپنے بچوں کے ساتھ کر دیتے ہیں کہ ایسا ایٹماسفیئر قائم کر دیتے ہیں جس میں کچھ کہہ نہیں سکتا، تو ایٹ دی اینڈ سرکمسٹانسز ڈفرینٹ ہوتے ہیں. تو جب آپ ایز اے فرینڈ اس کو الاؤ کریں گے کہ وہ آپ سے کچھ بھی بات کر سکے، جب وہ ڈپریشن میں ہوگا، ڈپریسڈ فیل کر رہا ہوگا، اس پریشر کو فیل کر رہا ہوگا، تو وہ آ کے آپ سے بات کر سکے گا کہ میں اس پریشر کو فیل کر رہا ہوں. تو ہمیشہ الاؤ کریں کہ وہ آ کے آپ سے بات کر سکے. یہ چیز بہت سینسیٹیو ہے، ہم سمجھتے نہیں ہیں. بہت سینسٹیو یہ چیز ہے کہ ہم اسٹوڈنٹس کو، بچوں کو وہ مارجن نہیں دیتے ہیں، وہ الاؤ نہیں کرتے کہ وہ اپنے آپ سے بھی کچھ ڈائریکشن پہ جا سکیں. ان کو ڈائریکشن دینا، ان کو اسپیس دینا، ان کو ٹائم دینا اور ان کو ان کے انٹرسٹ کی طرف جانے دینا، یہ بہت ضروری ہے. اور یہی چیزیں ہیں جو کہ اگر ہم ان چیزوں پہ قابو کر لیں تو جو سوسائڈ ریٹ ہے جو ہم دیکھتے ہیں، جو پریشر کی وجہ سے ہے بچوں میں، وہ کافی حد تک کم ہو سکتا ہے. اور یہ ہماری ذمہ داری بھی ہے کہ ہم اس کو کم کریں. اور امید ہے کہ آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. آپ نے لائک کرنا ہے، کمنٹ کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. اللہ حافظ.